अब देखते हैं कि आयत नंबर 96 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाते हैं। वाह और ला तजिदन्नहुम, और यकीनन जरूर आप पाएंगे उनको, किनको, यहूद को, जिंदगी के लिए लोगों से ज्यादा हरीस और उनसे भी ज्यादा जिन्होंने शिर्क किया। उनमें से हर एक चाहता है काश वो 1000 साल उम्र पाए, हालांकि वो लंबी उम्र इन्हें हरगिज छुड़ाने वाली नहीं है अजाब से, और अल्लाह खूब देखने वाला है उसको जो वो अमल करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि ये इस मामले में मुशरिकों से भी बड़े हुए थे। मुशरिकीन ने अहले ईमान के साथ मुकाबला किया तो खुलकर मुकाबला किया, मैदान में आकर डट गए, अपनी जानें अपने बातिल माबूदों के लिए कुर्बान की, जबकि यहूदियों में ये हिम्मत और जुर्रत कतन नहीं थी कि वो जान हथेली पर रख के मैदान में आ सके। इनके बारे में सूरत अल हश्र में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि ये सब मिलकर भी तुमसे जंग नहीं कर सकेंगे मगर किला बंद बस्तियों में या दीवारों की ओट में। चुनाचे यहूद कभी भी सामने आकर मुसलमानों का मुकाबला नहीं कर सके, इसलिए कि उन्हें अपनी जानें बहुत अजीज थी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि इनमें से हर एक की ख्वाहिश है कि किसी तरह इसकी उम्र 1000 बरस हो जाए, हालांकि नहीं है इनको बचाने वाला इस अजाब से इस कदर इनका जीना। अगर इनको इनकी ख्वाहिश के मुताबिक लंबी जिंदगी दे भी दी जाती तो इन्हें अजाब से तो छुटकारा नहीं मिलने वाला था। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं और आखिरत तो बिल आखिर आनी ही है और उन्हें इनकी करतूतों की सजा मिल के रहनी है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अल्लाह देख रहा है जो कुछ ये करते हैं। हजरत हसन बसरी रहमहुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुनाफिकीन को दुनिया की जिंदगी की लालच काफरों से भी ज्यादा होती है। यहूद तो एक एक 1000 साल की उम्रें चाहते हैं, हालांकि ये लंबी उम्र भी इन्हें अजाबों से निजात नहीं दे सकती, क्योंकि कुफार को तो आखिरत पर यकीन ही नहीं होता, लेकिन यहूद को तो था। फिर इनकी सियाहकारियां भी इनके सामने थी, इसलिए मौत से बहुत ज्यादा डरते थे। लेकिन इब्लीस के बराबर भी उम्र पाले तो क्या हुआ, अजाब से तो नहीं बच सकते। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनके अमाल से बेखबर नहीं है। तमाम बंदों के तमाम अच्छे और बुरे अमाल से अल्लाह सुब्हानहू व तआला बखूबी वाकिफ हैं, और वैसा ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको बदला देंगे। ये हमारे लिए भी एक टेस्ट है, क्योंकि जब हमें पता होता है कि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हैं, तो हर मोमिन को ये शौक होगा कि आखिर वो वक्त कब आएगा जब हम अपने रब का दीदार कर सकेंगे। लेकिन अगर हमारी जिंदगी, दुनिया की जिंदगी ऐसे गुजरे जब हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के खिलाफ अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, और हमें ये पता हो कि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने खड़े होकर इन बातों का कैसे जवाब देंगे, ऑब्वियसली हम इस बात से डरेंगे कि वो वक्त कभी ना आए कि जब हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने खड़े होकर इन बातों का जवाब दे सके। यही टेस्ट है आपके और मेरे लिए कि हम इस बात को देखें कि क्या हम तैयार हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने खड़े होने के लिए। और अब देखते हैं कि आयत नंबर 97 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाते हैं। कुल, ए नबी कह दीजिए, मन काना, जो हो अदुव्वल जिब्रीला, दुश्मन जिब्रील का, व इन्नहु, तो बेशक उसने उस किताब को उतारा है आपके दिल पर अल्लाह के हुक्म से, जो तस्दीक करने वाली है उसकी जो उससे पहले किताबें गुजरी हैं, और हदायत है और मोमनों के लिए खुशखबरी है। अब यहाँ पे थोड़ी सी डिटेल जान लेते हैं कि मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत यहूदियों के लिए बहुत बड़ी आजमाइश साबित हुई। उनका ख्याल था कि आखिरी नबूवत का वक्त करीब है और ये नबी भी हस्बे साबिक बनी इसराइल में से आएगा, लेकिन नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत बनी इस्माइल में से हो गई। यहूद जिस एहसास बदतरी का शिकार थे, उसकी रूह से वो बनी इस्माइल को हकीर समझते थे। उनका कहना था कि ये उम्मी लोग हैं, अनपढ़ लोग हैं, इनके पास ना कोई किताब है, ना शरीयत है, ना कोई कानून और ज़ाब्ता है, लिहाजा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनमें से एक शख्स को कैसे चुन लिया। उनका ख्याल था कि ये सब जिब्राइल अलैहिस्सलाम की शरारत है कि वो वही लेकर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चला गया, लिहाजा वो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अपना दुश्मन तस्वर करते थे। यहूद के यहाँ ये अकीदा मौजूद था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल में से किसी के पास भेजा था, लेकिन वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले गए, और यही मफरूजा इनकी हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से दुश्मनी की बुनियाद बना। इस आयत का मतलब यह है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के अमीन फरिश्ते हैं। अल्लाह के हुक्म से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में अल्लाह की वही पहुंचाने पर मुकर्रर हैं। वो फरिश्तों में से अल्लाह के रसूल हैं। किसी एक रसूल की अदावत रखने वाला सब रसूलों से अदावत रखने वाला है, जैसा कि एक रसूल पर ईमान सब रसूलों पर ईमान लाने का नाम है।
اور ایک رسول کے ساتھ کفر تمام انبیاء کے ساتھ کفر کرنے کے برابر ہے۔ خود اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بعض رسولوں کے ماننے اور بعض کو نہ ماننے والوں کو کافر بتایا۔ سورۃ النساء کی آیت نمبر 150 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے ساتھ اور اس کے پیغمبروں کے ساتھ کفر کرتے ہیں اور جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان فرق رکھیں، اور جو لوگ کہتے ہیں کہ بعض نبیوں پر تو ہمارا ایمان ہے اور بعض پر نہیں ہے، اور چاہتے ہیں کہ اس کے اور اس کے بین کوئی راہ نکالیں، تو یقین مانو کہ یہ سب لوگ اصلی کافر ہیں، اور کافروں کے لیے ہم نے بہت سخت سزا تیار کر رکھی ہے۔ اس لیے تمام رسولوں اور تمام انبیاء پر ایمان لانا ہمارے دین کا حصہ ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث قدسی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے دوستوں سے دشمنی کرنے والا مجھ سے لڑائی کا اعلان کرنے والا ہے۔ اس آیت سے ہمیں کیا سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے شاعر کا مذاق اڑانا۔ شاعر کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نشانیاں، جس کو دیکھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ یاد آ جائے۔ کبھی آپ دیکھیں کہ کسی آدمی کی پینٹ جو ہے وہ اس کے ٹخنوں سے اونچی ہے، کبھی آپ کسی حجاب والے کا مذاق اڑا دیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جنت و دوزخ کے کیسے کیسے لطیفے لوگوں نے بنائے ہیں، نعوذ باللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو میرے دوست کا دشمن ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان جنگ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے غضب کو بلانے والی بات ہو جاتی ہے، اس لیے ہمیں بہت سوچ سمجھ کے کسی کے بارے میں بات کرنی چاہیے۔ اور آیت نمبر 98 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں من کانا، کہ جو کوئی ہو عدوً دشمن للہ اللہ کا، و ملائکتہ اور اس کے فرشتوں کا، اور اس کے رسولوں اور جبرائیل اور میکائیل کا، تو بے شک اللہ بھی ایسے کافروں کا دشمن ہے۔ اور آیت نمبر 99 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ، اور بے شک یقیناً انزلنا، ہم نے نازل کی، الیکا آپ کی طرف، آیاتم بینات، واضح آیات، وما اور نہیں یکفرو انکار کرتے، بیہا ان کا، الا الفاسقون مگر وہ سب جو نافرمانی کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یعنی اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے اپنی نشانیاں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی کھلی دلیل بن سکے نازل فرما دی ہیں۔ یہودیوں کی مخصوص معلومات کا ذخیرہ، ان کی کتاب کی پوشیدہ باتیں، ان کے احکامات کو بدل دینا وغیرہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قرآن پاک میں بیان فرما دی۔ چنانچہ سن کر ہر زندہ ضمیر رکھنے والا شخص نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی تصدیق کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ لیکن ہاں، یہ بات اور ہے کہ یہودیوں کو ان کا حسد اور بغض روکے دے رہا تھا، ورنہ ہر شخص یہ جان سکتا ہے کہ ایک امی شخص سے ایسا پاکیزہ خوبیوں والا اور حکمتوں سے بھرا کلام نہیں بن سکتا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ ابن سوریہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ آپ کوئی ایسی چیز نہیں لائے جسے ہم پہچان لیں، نہ آپ کے پاس کوئی روشن دلائل ہیں۔ اسی پر یہ آیت نازل ہوئی تھی، اور آیت نمبر 100 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور کیا ایسا نہیں ہوتا رہا کہ جب کبھی انہوں نے عہد کیا کوئی بھی عہد، تو ان میں سے ایک گروہ نے اسے پھینک دیا، بلکہ ان کے اکثر ایمان نہیں لاتے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہود کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو عہد کیا تھا اس کو پورا نہیں کیا، اس کو پیچھے پھینک دیا۔ آج ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم نے بھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کوئی عہد کیا ہے نا، کیا ہم اپنا عہد پورا کر رہے ہیں؟ یہی حال آج امت مسلمہ کا ہے کہ مسلمان تو سب ہیں، لیکن ایمان حقیقی، ایمان قلبی یعنی یقین والا ایمان کتنے لوگوں کو حاصل ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے جو عہد کیا ہے ہم اپنے عہدوں کو بھی پورا کریں۔ یہود نے اس بات سے انکار کر دیا تھا کہ ہم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بابت کوئی عہد دیا گیا ہو، اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ تو ان کی عادت ہی ہے کہ عہد کیا اور توڑا، بلکہ ان کی اکثریت و ایمان سے بالکل خالی ہے۔ نابزہ کا معنی پھینک دینا ہے، چنانچہ ان لوگوں نے کتاب اللہ کو، عہد باری تعالیٰ کو اس طرح چھوڑ رکھا تھا گویا پھینک ہی دیا تھا، اس لیے ان کی مذمت کے لیے یہی لفظ لایا گیا ہے۔ آج کے سبق کے بعد آپ لوگ سبھی اس بات کو سوچیے گا کہ جو عہد ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کیا ہے کہ لا الہ الا اللہ، کیا ہم نے اپنا عہد پورا کیا ہے؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں ہمیں یہ ایک جواب دی تھی کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، کہ تم وہ بہترین امت ہو جس کو لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا، تم نیکیوں کی تلقین کرتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو۔ کیا ہم اپنا کام کر رہے ہیں؟ اگر تو کر رہے ہیں تو بہت مبارک ہو،
اور اگر نہیں کرے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توفیق مانگے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کر کے ہم یہ اپنا کام کر سکیں، تاکہ قیامت کے دن جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوں گے تو ہم فخر سے یہ کہہ سکیں کہ یا پاک پروردگار میں اپنا کام کر آئی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو قرآن سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا کر دے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔